चीख चीख के कह रहे हैं कि जो नमाज नहीं पढ़ता वो पाकिस्तान के शनाख्ती कार्ड में मुसलमान है, अल्लाह के यहां वो मुसलमान नहीं है। सही मुस्लिम में ये हदीस लिखी रह गई 246 के बंदे के कुफ्र और ईमान, शिर्क और इस्लाम के दरमियान फर्क की नमाज है। यह हदीस मुस्लिम में ही लिखी रह गई कि इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि जमात के साथ नमाज पढ़ना यह सुन्नत खुदा है, यह तुम्हारे नबी की वो सुन्नत है जो अल्लाह ने उन्हें अता की, अगर इसे छोड़ दोगे तो बर्बाद हो जाओगे। रसूलुल्लाह के जमाने में अगर कोई बीमार भी होता और दो बंदों के सहारे मस्जिद में आके नमाज पढ़ सकता तो उसकी कोशिश होती कि मैं मस्जिद में जमात से नमाज पढ़ूं, कहीं मुझे मुनाफिक ना शुमार कर लिया जाए। जमात छोड़ने पर रसूलुल्लाह के जमाने में समझा जाता था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बंदा मुनाफिक है। सहाबा कराम को, अहले बैत को कब मालूम था कि ऐसी उम्मत भी आने वाली है जो आपसे बड़ा इश्क़ रसूल होने का दावा करेगी और नमाज एक नहीं पढ़ेगी। तो वो कहते यार ये तो बड़ा आसान इस्लाम है। तो ये हदीसें तो मुस्लिम शरीफ में लिखी रह गई, प्रैक्टिकली किसने अमल किया इसके ऊपर? यह हदीस तिरमिज़ी में लिखी रह गई कि हमारा और मुनाफिकीन का अहद नमाज की बुनियाद पे है, जिसने नमाज छोड़ी उसने कुफ्र किया। यह सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान का फतवा तिरमिज़ी में ही रह गया। अब्दुल्ला बिन शकीक ताबी कहते हैं कि सहाबा किराम अलैहिम रिज़वान तारिकुस सलाह के सिवा किसी की तकफीर नहीं करते थे, सिर्फ बेनमाजी को वो काफिर समझते थे, बाकियों को वो तमाम गलतियों के बावजूद मुसलमान तस्वुर करते थे। अब दादा करें, ये तिरमिज़ी में लिखा रह गया जनाब। हाँ, हम जब चीख चीख के ये बातें बयान करते हैं, लोग कहते हैं यार ये किस किस्म की बातें कर रहे हैं, ये कहां पे लिखी हुई है? सरकार किताबों में लिखी हुई है। यही तो हम आपसे कह रहे हैं कि मरने से पहले ऐ मुसलमान कर ले इस पे गौर, किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और। यह हदीस अबू दाऊद में ही लिखी रह गई कि बच्चा जब 7 साल का हो जाए तो उसे नमाज का हुक्म दो और ना पढ़े 10 साल की उम्र में उसे सजा भी दो, और 10 साल के बच्चों के बिस्तर भी अलग कर दो। यह अबू दाऊद में लिखी रह गई हदीस। अमल किसने किया? यह हदीस इब्ने माजा में लिखी रह गई कि नबी इस्लाम ने फरमाया ऐ मुआज, अल्लाह के साथ शिरक न करना, खा तुम्हारे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं, तुम्हें कत्ल कर दिया जाए, सूली दे दिया जाए या आग में जिंदा जला दिया जाए, शिरक न करना। ये पहली नसीहत। उसी हदीस में दूसरी नसीहत, नमाज ना छोड़ना। तुम्हारा अल्लाह के साथ अहद नमाज की बुनियाद पे है, अगर तुमने नमाज छोड़ दी तो अल्लाह का जिम्मा उठ गया तुमसे। और तीसरी चीज फरमाया, शराब ना पीना, यह तमाम बुराइयों की जड़ है। तो ये हदीसें तो लिखी रह गई सरकार। ये हदीस मुस्नद अहमद में ही लिखी रह गई कि नबी इस्लाम ने फरमाया कि नमाज क़यामत के दिन नमाजी के लिए दलील, निजात और नूर होगी, और जो नमाज नहीं पढ़ता क़यामत के दिन ना उसके लिए कोई दलील होगी अल्लाह के हुजूर बचने की, ना निजात और ना कोई रोशनी, नूर, जो पुलिस रात से गुजरने के लिए कुरान में आया ना, वो नूर। और फिर नबी इस्लाम ने फरमाया कि बेनमाजी का हशर उसी हदीस में आता है। फिरौन, कारून और हामान और उमैया इब्न खल्फ के साथ होगा। हाँ जी, कुछ भी है तेरे महबूब की उम्मत से है। महबूब तो पहले ही बता गए कि बेनमाजी, तेरा हशर तो फिरौन के साथ होना है, तेरा हशर कारून के साथ होना है, उमैया इब्न खल्फ के साथ होना है। और ये तो मैं आपको सिर्फ एक बात कर रहा हूं। अब अगर मैं कुरान की तौहीद बयान करना शुरू करूं तो कुरान के पहले सफे का टेस्ट दुनिया के करोड़ों मुसलमान पास नहीं कर सकते। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ये कुरान में लिखा रहेगा। माशाल्लाह फजर की नमाज में ये पढ़ के निकलता है और मस्जिद के साथ जो दरबार है रेगुलरली हाजिरी दे के उस बाबे से भी मांग के घर आता है। तो क्या नमाज तू पढ़ी? तू मुसलमान है, तेरी हर नमाज की हर रकत में तू ये ना पढ़े तेरी नमाज ही नहीं होती। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह इबादत भी तेरी करेंगे, दुआ भी तुझी से मांगेंगे, मदद भी तुझी से मांगेंगे। यहां मदद माना दुआ के,
لیکن یہاں مولویوں نے پھر پٹی پڑھا دی، ان کا نہیں جی امی سے روٹی نہ مانگے. اندازہ کریں قرآن کا مذاق اڑا رہے ہیں، حالانکہ انہیں پتہ ہے کہ قرآن میں یہ آیت موجود ہے وَتَعَاوَنُوا عَلَى الْبِرِّ وَالتَّقْوَى وَلَا تَعَاوَنُوا عَلَى الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ. نیکی اور پرہیزگاری کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو اور برائی میں الگ رہو. قرآن نے بتایا ہے کہ اللہ نے دنیا کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہوا ہے. یہاں ایاک نستعین میں دعا کے اعتبار سے بتایا جا رہا تھا کہ غیر اللہ سے نہیں کرنی، ظاہری اسباب کا تو قرآن میں حکم ہے. لیکن دیکھ لیں، اور پھر جس شان سے اللہ تعالیٰ نے سورۃ النمل میں ذکر کیا، حیران کن بات آپ کو بتاؤں، اہل تشیع کے ہاں صبح و شام کی دعاؤں میں، سنت اذکار میں سورۃ النمل کی آیت نمبر 62 پڑھی جاتی ہے. ترجمہ نہیں کبھی کسی نے پڑھا. اور ہمارے جن اسٹوڈنٹس نے پڑھا جو شیعہ مکتب سے تعلق رکھتے تھے، کیونکہ میں نے اس آیت کو اتنی دفعہ کوٹ کیا، انہوں نے کہا ہم تو یہ صبح شام پڑھتے ہیں، ترجمہ پڑھا تو انہوں نے کہا یار یہ آیت پڑھ کے بھی سب سے زیادہ شرک ہم کر رہے تھے، کیونکہ اس آیت کے اندر کیا لکھا ہے؟ اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ، بھلا بتاؤ کون ہے جو تکلیف میں گھرے ہوئے شخص کی فریاد کو سنتا ہے، وَيَكْشِفُ السُّوءَ، اور اس سے اس کی برائی کو، تکلیف کو دور کر دیتا ہے، وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، اور تمہیں اگلوں کا خلیفہ کرتا ہے زمین پر، تمہارے ماں باپ کے مرنے کے بعد تم، تمہارے مرنے کے بعد تمہاری اولاد کو. اَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، کیا اللہ کے ساتھ کوئی اور معبود بھی ہے؟ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ، لیکن بہت کم ہی تم نصیحت حاصل کرتے ہو. بالکل صدق اللہ العظیم، بہت کم لوگوں نے نصیحت حاصل کی. اس آیت میں کلیئر کٹ لکھا ہے کہ جو اللہ کے سوا کسی اور سے دعا کرتا ہے گویا وہ اسے خدا بنائے ہوئے ہے. یا علی مدد کا مطلب سادہ نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ آپ نے مولا علی کو اللہ کے مقابلے پر خدا تصور کر دیا. نہیں جی ہم تو انہیں اللہ کا بندہ مانتے ہیں. نہیں جناب، قرآن تو یہ کہتا ہے کہ اللہ کا بندہ مان کے یا بغیر بندہ مان کے. جب تمہارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی تمہاری تکلیف دور کر سکتا ہے، جی پیچھے اللہ ہی ہے. اچھا اللہ پیچھے رکھ رہے ہیں؟ یہ دیکھیں حدیث میں لکھا ہوا نماز کا طریقہ. اور نہیں جی ہمارے امام صاحب نے بھی تو وہی کچھ بتایا نا، پیچھے تھے اتنے بھی نبی علیہ السلام نے. نبی علیہ السلام پیچھے رکھنے کے لیے، میرے نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تھے شاہ ہی کوئی نہیں. اللہ پیچھے، رسول پیچھے، آگے تمہارے بابے. عزتیں اویل کی ہیں تم نے اللہ اور اس کے رسول کے نام کے اوپر، چندے کھائے ہیں تم نے رسول اللہ کے نام کے اوپر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سواریاں سوار کی ہیں تم نے مکے اور مدینے کے نام کے اوپر، اور غداری کی ہے اپنے دین کے ساتھ. ممبروں پہ چڑھ کے کہتے ہو قرآن و حدیث ڈائریکٹ نہ پڑھنا، گمراہ ہو جاؤ گے. واہ، یہ کوئی یہودی یا نصرانی آ کے بات کرے ہم منہ توڑ دیں. جس طرح آج آگ لگانے کے اوپر قرآن کو ہمیں کتنا غصہ چڑھا ہوا ہے. تیرا مفتی ہر جمعے کو کھڑا ہو کے کہ قرآن اور بخاری ڈائریکٹ نہ پڑھنا، گمراہ ہو جاؤ گے. آگ تو یہ لگا رہا ہے، وہ آگ تو ایک دن تھی، اس سے کوئی فرق نہیں پڑا. قرآن کے ملینز آف کاپیز دنیا میں موجود ہیں، ملینز آف حافظ قرآن ہے. قرآن کو کوئی آگ نہیں لگا سکتا، دنیا سے ختم نہیں کر سکتا. اصل جو چور چھپا ہوا ہے وہ تیرے اندر چھپا ہوا ہے. جو یہ علماء ہیں، شیاطین، جنات اور انسانوں میں سے شیاطین، جو تمہیں یہ کہہ رہے ہیں قرآن ڈائریکٹ نہ پڑھنا، گمراہ ہو جاؤ گے. اور تم کہتے ہو مفتی صاحب نے فرما دیا. سبحان اللہ.